बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हर रोज़ यकीन मानिए कि इस केस के अंदर कुछ नई चीज़ें सामने आ रही हैं। सुनने वालों को शायद लगता है कि वो एक ही केस है और उस केस में जो बताना था वो बता दिया गया, लेकिन चूँकि हम मुसलसल इस केस के पीछे हैं और इसकी इन्वेस्टिगेशन जो है वो कहाँ तक पहुँच रही है, अब हम उन चीज़ों को जानने की कोशिश करें। जो कुछ बताना था आमना ने, उसने बता दिया। जो बताना था फरहान ने, उसने भी बता दिया। और जो बताना था रईस के भाई ने, वो भी उसने बता दिया। और जो कुछ हमने इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर से पूछना था वो भी पहुंच गया हम तक। लेकिन अब बहुत सी बातें जो आमना और फरहान ने की और जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने हमें पहले बताई, उनमें और अब में बड़ा फर्क हमें महसूस हो रहा है। बहुत सी चीजें तब्दील हो रही हैं, बहुत से सबूत जो हैं वो गायब हो रहे हैं। कैसे गायब हो रहे हैं? वो सबूत जो खुद मैंने अपने कानों से सुने, जिनके बारे में मुझे बताया गया कि वो हमारे पास है, वो हमें मिल गए हैं, अब उनके बारे में क्यों कहा जा रहा है कि वो हमें नहीं मिले? ये बहुत ही हैरान कुन है। उसके अलावा रईस के वो दो दोस्त जो रईस को वहां छोड़ने आते हैं, जो ये दावा करते हैं कि हमने ऊपर फरहान और उसके भाई को खड़े हुए देखा, ये दो दोस्त जो है ये दावा करते हैं कि रईस ने हमें इंतजार करने के लिए कहा था लेकिन वो नहीं आया। उसके बाद उन्होंने ये नहीं बताया कि क्या हुआ, अलबत्ता ये जरूर बताया कि हम वापस गए, हमने उसके घर वालों को बताया। लेकिन अब उन्होंने एक बड़ा ही हैरत अंगेज बयान जो है वो अदालत में दिया है। उनके बेवफाई जो है रईस के साथ, उनके अपने ही बयान से साबित हो जाती है। वो बेवफाई क्या की उन्होंने रईस के साथ, वो भी आपको बताती हूँ। और उसके अलावा रईस की वालदा ने एक बड़ा ऐलान किया है और मैं समझती हूँ उससे कोई दुख में है, और जो भी वो कह रही हैं वो उनका हक भी बनता है। उनका जवान जो बेटा है उसको कैसे हालत में उन्होंने रिसीव किया है, आप यकीन करें। ये उसकी सजा नहीं थी जो फरहान ने उसे दी है। फरहान के बारे में भी अब बहुत सी नई चीजें सामने आ रही हैं। गवाल मंडी का उसे गुंडा बताया जा रहा है कि वो इस तरह की लड़ाई झगड़ों में बड़ा शातिर है और इस तरह की कुछ एक्टिविटीज उसकी भी सामने आ रही है। लेकिन वो बात की बात है, इस वक्त हम जो इस केस के ऊपर बात करेंगे और इस केस में अब जो कुछ नई चीजें हैं, नई डेवलपमेंट्स में आपको जरा बताऊंगी। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि मीडिया की बड़ी एक आवाज़ होती है और बड़ी ताकत होती है। और मैंने आपको गुज़िश्ता वीडियो में पहले तो ये बताया था कि कहा गया है कि सेफ सिटी कैमरास जो हैं उनसे बहुत सी चीज़ें अब सामने आई कि हम सेफ सिटी कैमरा से तमाम मटेरियल जो है वो इकट्ठा करेंगे। मैंने आपको पहले ये खबर दी और मैंने कहा कि अब लगता है कि केस दुरुस्त में जा रहा है और अब बाकी जो है रईस जो है उसके कातिल पकड़े जाएंगे और सबूतों के साथ। भले फरहान जो है वो 180 पर अपना बयान चेंज कर ले और कहे कि मैंने तो मारा ही नहीं, मैंने तो थोड़ा सा मारा और बाहर भेज दिया और उसके बाद ये लड़के उसको ले गए और इन्होंने मारा होगा, इन्होंने ही जलाया होगा, या जो भी किया होगा। लेकिन उसके बाद जब हमने सेफ सिटी कैमरा का सुना, हमें लगा कि मामला सही से में जाएंगे। लेकिन उसके ही बाद हमें ये पता लगा रईस के भाई से कि उसे पुलिस ने बताया है कि सेफ सिटी कैमरास में तो कोई चीज नहीं आ रही, फरहान की गाड़ी का कोई अता पता नहीं है। इस चीज ने हमें चौंकाया, इस चीज ने हमें परेशान किया, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता था। फरहान अपने इंटरव्यूज में खुद कहता रहा कि मैं गया, मैं इन रास्तों से गया, मैं वहां पहुंचा, मैंने बॉडी को आग लगाई। अब भले वो बयान बदल रहा हो लेकिन उसने इकरार किया था। इसका मतलब यह है कि सेफ सिटी कैमरास में उसे जरूर आना चाहिए, पूरे शहर में वो दंदर आता रहा है। उसके बाद हम हैरान हुए, परेशान हुए। लेकिन उसके बाद अब लेटेस्ट न्यूज ये आ रही है कि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने ये बताया है कि हमें सेफ सिटी कैमरा से मुझसे डायरेक्ट बात नहीं हुई, लेकिन हमें सुनने में आ रहा है, मैं इस चीज को कल कंफर्म भी करूंगी, बल्कि हो सकता है शाम तक कंफर्म करूं कि सेफ सिटी कैमरास में इसकी गाड़ी जो है वो ट्रेस हो गई है और ट्रेस होने के बाद हमने तमाम मटेरियल अपने कब्जे में कर लिया है और अब इसको अदालत में पेश किया जाएगा। तो अगर ऐसा ही है तो ये तो बहुत जबरदस्त चीज है और मैं समझती हूँ ये गालबन मीडिया की ताकत ही है कि जब हमने आवाज उठाई और हमने अपने खदशे का इजहार किया तो उसके अगले ही दिन ये बात सामने आ गई, जिससे मैंने इस बात का इजहार किया था आपके सामने कि हमें इस पे बहुत डाउट्स हैं और हमें इस पे बड़ी तशवीश है। इसके अगले ही दिन ये खबर मुझे रिसीव होती है कि अब पुलिस कहती है कि सेफ सिटी कैमरास जो है उससे मटेरियल जो है हमारे पास पहुंच गया है और हमने उसको रिकॉर्ड का हिस्सा बना लिया है। तो चलिए, दिस इज वेरी गुड, दिस इज एक्सेलेंट। इसी तरह से आवाज उठाए रखनी है हमें और इस आवाज को हमने जिंदा रखना है। अब दूसरी बात की तरफ आते हैं। दूसरी बात जनाब ये है कि गवाह जो है उन्होंने बयान दिया है अदालत में। ये दोनों गवाह, ये दोनों लड़के जो कि रईस को वहां छोड़ने आए थे, इन्होंने अदालत में ये बयान दिया है कि हम रईस को जब वहां छोड़ने आए तो हमने इन दोनों लड़कों को, यानी कि फरहान और उसके भाई को, वहां ऊपर टेरेस पे खड़े देखा। उसके बाद वो कहते हैं कि हमने इनको, अगला बयान बड़ा हैरत अंगेज है, वो कहते हैं कि हमने इनको ले जाते हुए फरहान को और इसकी मतलब फरहान को हमने रईस को ले जाते और वहां पर ले जाकर आग लगाते हुए भी देखा है। ये इन्होंने बयान दिया है। ये बयान इससे पहले उन्होंने नहीं दिया था, लेकिन ठीक है, अब आप जज साहब के सामने बयान दे रहे हैं तो वही बयान फाइनल कंसिडर किया जाता है। लेकिन यहां पर एक सवाल है, ये कैसे दोस्त थे, ये कैसे बेवफा दोस्त थे, ये कैसे, मैं कहूंगी कि बदतमीज घटिया दोस्त थे, बड़ी माजरत के साथ।
میری ہمدردیاں رئیس کے گھر والوں کے ساتھ ہے، لیکن یہ جو لڑکے تھے انہوں نے جب یہ سب کچھ ہوتے دیکھا، انہوں نے امیڈیٹ کیوں نہیں ان کو پکڑا؟ پکڑتے نا، لگاتے، آپ بھی تو دو تھے. اس کے بعد آپ نے کیوں نہیں پولیس کو انفارم کیا؟ آپ نے کیوں نہیں رئیس کے گھر والوں کو بلایا؟ وہ کہتا ہے جی رات کو اس کا فون بند تھا. ارے بھائی دوسرے لوگ مر گئے تھے کیا؟ آپ کو اس کے پیچھے جانا چاہیے تھا، آپ کو رئیس کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے تھی. سب سے پہلے آپ کی غلطی وہاں پہ ہے جب گھنٹوں گزر گئے اور رئیس کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا، تو آپ کو سب سے پہلے نہ ادھر دیکھنا تھا نہ ادھر دیکھنا تھا، آپ کو پولیس کو انفارم کرنا تھا، چاہے جو مرضی ہوتا. دیکھیں ایسی صورتحال میں آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ کس کی عزت اور کس کی نہیں عزت. آپ کا دوست اس وقت اس کی جان خطرے میں تھی، وہ ایک ایسے گھر میں تھا جہاں پر آپ نے ان لڑکوں کو اوپر کھڑے ہوئے بھی دیکھ لیا تھا، اس کے باوجود آپ اس کو وہاں پر مرنے کے لیے چھوڑا ہے. اس کے علاوہ آپ نے اس کو اپنی آنکھ سے گاڑی میں لے جاتے ہوئے بھی دیکھ لیا، آپ خاموش رہے. آپ نے اس کو جلاتے ہوئے بھی دیکھ لیا، آپ خاموش رہے. یہ تو جلانے کے اگلے روز پولیس پہنچی ان کے گھر، اتنا کچھ بیچ میں ہوا اور آپ خاموش رہے، آپ تماشائی رہے. آپ کے پاس موٹر بائک تھی، آپ پیچھا کر سکتے تھے، آپ پولیس کو بلا سکتے تھے، آپ انہیں روک سکتے تھے، آپ اس کو جلانے سے تو کم از کم بچا سکتے تھے. آپ نے کچھ بھی نہیں کیا. آپ کی بے وفائی یہاں سے ثابت ہوتی ہے. اس کے بعد آ جاتے ہیں رئیس کی والدہ کی طرف. اس کی والدہ بہت غم میں ہے اور انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ میں کسی صورت بھی ان کو معاف نہیں کروں گی. یہ چاہے جتنی مرضی معافی مانگے میں نے معاف نہیں کروں گی. میرا جوان بیٹا انہوں نے شہزادوں جیسا ایسا جلا دیا کہ اس کا چہرہ دیکھنے کے قابل نہیں رہا. انہوں نے کہا کہ میرے دل کو سکون تب ملے گا جب ان دونوں کو بالکل اسی طرح سے جلایا جائے. میں اچھا آپ کو ایک یہاں پہ بات بتاتی چلوں. ہمارا قانون جو ہے نا پاکستان کا، کہنے کو تو ہمارا ملک جو ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے اور آئین پاکستان جو ہے اسلامی قوانین کے عین مطابق ہے، لیکن کیا آپ کو پتا ہے کہ اسلام کہتا ہے کہ ہاتھ کا بدلہ ہاتھ، کان کا بدلہ کان، ناک کا بدلہ ناک، قتل کا بدلہ قتل. اگر کوئی معاف کر دے تو الگ بات ہے، دیت دے، معاف کر دے. لیکن جب نہیں کیا تو پھر اگر ان کے بیٹے کو اس طرح سے جلا کے مارا گیا ہے تو اس کا بدلہ بھی اسی طرح سے جلا کے مارا. اگر ہم اسلامک قوانین کو دیکھتے ہیں، لیکن ہمارے ملک میں تو ہینگ ٹل ڈیتھ کی جو ہے سزا ہے وہ بھی ختم کی جا رہی ہے اور عمر قید کی سزا میں تبدیل کی جا رہی ہے. چلیے یہ باتیں ایک طرف، لیکن وہ ماں ہے، ماں کا دل دکھا ہوا ہے اور ان کا کہنا جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. اگر وہ سمجھتی ہیں کہ ان کے بیٹے کو جلانے والے مارنے والے سزاوار ہیں تو ان کو بھی وہی سزا دینی چاہیے. تو میں سمجھتی ہوں وہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے. ان کی یہ وہ حق بجانب ہے. کیا گناہ کس نے کیا نہیں کیا یہ اللہ کا اور ان کا معاملہ ہے اور یہ قانون نے اس کو ڈیسائیڈ کرنا ہے، یہ آپ نے ڈیسائیڈ نہیں کرنا ہے. البتہ فرحان کا یہ حق نہیں تھا جو اس نے کیا ہے. اب دوسری چیز کی طرف آتے ہیں، تیسری چیز کی طرف. تیسری چیز بڑی حیرت انگیز ہے کیونکہ میری جب بات ہوئی تھی انویسٹیگیشن آفیسر سے تو انہوں نے بھی مجھے اس وقت کہا تھا کہ ان تینوں کے فون، یعنی کہ فرحان کا فون، اس لڑکی کا فون اور اس کے علاوہ یعنی کہ آمنہ کا فون اور رئیس کا فون جو ہے ہمارے پاس ہے اور ہم نے فورنسک کے لیے بھیج دیا ہے. لیکن اب پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ ہم ابھی تک رئیس کا وہ فون جو کہ اس لڑکی کے گھر بھول کر بھاگا تھا یا چھوڑ کر بھاگا تھا یا اس سے رہ گیا تھا اور وہ بھاگا تھا، وہ فون ہم ابھی تک حاصل نہیں کر سکے. یہ بات میرے لیے بڑی حیرت انگیز ہے. اس میں دیکھیں دو باتیں ہو سکتی ہیں. اگر تو پولیس نے پہلے مجھے یہ نہ کہا ہوتا، میں نے خود اپنے کانوں سے نہ سنا ہوتا، تو میں تو کہتی کہ ٹھیک ہے بھائی وہ فون جو ہے فرحان کے پاس تھا، فرحان نے یقیناً وہ چھپا دیا ہوگا کہ اس میں اس کی بیوی کے خلاف بہت سے ثبوت ہو سکتے ہیں، تو اس نے چھپا دیا ہوگا، اس نے اس کو جلا دیا ہوگا، اس نے اس کو ضائع کر دیا ہوگا، تو وہ پولیس کو نہیں ملا. تو وہاں تک تو بات سمجھ آتی تھی. لیکن جب پولیس کہہ رہی ہے اور آمنہ نے بھی اپنے انٹرویو میں کہا، اس کے شوہر نے بھی انٹرویو میں کہا کہ ہم نے فون پولیس کے حوالے کر دیا اور پولیس کے حوالے جب فون ہو گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فون ان کے پاس تھا اور پھر فورنسک کے لیے انہوں نے کہا کہ ہم نے بھیجا تھا. تو پھر اب ایسا کیا ہے کہ اس فون کو کہا جا رہا ہے کہ وہ نہیں ہے، نہیں مل رہا؟ کیا ایسا تو نہیں کہ جو فرحان کا بیان بدلا گیا یہ اسی سے جڑی ہوئی ایک اور کڑی ہے؟ کیونکہ فرحان کہتا ہے کہ میں نے تو مارا نہیں، نیا بیان جو ہے اس کا. اب اسی بیان کی روشنی میں اگر تو فون کا جو ڈیٹا ہے اس سے یہ باتیں سامنے آ گئی کہ یہ ملاقاتیں ہوتی تھیں، وہ لڑکے کو بلایا گیا تھا، وہ ملنے کے لیے آیا تھا، وہ تمام چیزیں اگر اسٹیبلش ہو گئی تو فرحان اپنے بیان میں جھوٹا پڑ جائے گا اور وہ اپنی بیوی اور بھائی کو جس طرح بچانا چاہتا ہے تو وہ نہیں بچا پائے گا. تو کیا یہ کہیں اسی گیم کا حصہ تو نہیں کہ یہ فون جو ہے اب غائب کر دیا گیا؟ اس فون کا اب آپ کو جواب دینا ہوگا. فرحان جو ہے میڈیا کے اوپر آ کر ساری دنیا کے سامنے اعلان کر کے کہ ہاں میں قاتل ہوں، میں نے مارا ہے، وہ مکر جاتا ہے ہمیں کہہ کر کہ فون آپ کے پاس ہے اور فون جو ہے فورنسک کے لیے بھیج دیا گیا ہے. تو آپ اگر یہ اب کہیں گے کہ فون ہمیں نہیں ملا تو یہ ہمارے لیے واقعتاً ایک بہت بڑا انکشاف ہے، چونکا دینے والا. تو اس بات کو کلیئر کرنا ہوگا. مزید جو اس پر اپڈیٹس آئیں گی میں آپ کو آگاہ کروں گی، ایک ایک پوائنٹ ہم اٹھائیں گے. ہم بھی بڑے ڈیپلی جو ہے چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. انویسٹیگیشن جو ہے ایک تو پولیس کر رہی ہے، ایک ہمارے بھی اس پیشے کا حصہ ہے اور ہم انویسٹیگیٹو رپورٹنگ کر رہے ہیں. تو ہم بھی ہر چیز پر نظر رکھے ہوئے انشاءاللہ آپ تک تمام ڈیٹیلز پہنچائیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، تو ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.